सामान की अब ज़रूरत नहीं है। जो सामान लोगों ने इकट्ठा कर लिया या ख़रीद लिया उसको तो भिजवा दें, क्योंकि जो हंगामी ज़रूरत थी अल्हम्दुलिल्लाह वो पूरी हो गई है। अब जमीयतुल उलमा का हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी दामत बरकातुहुम की जानिब से पैगाम ये है और प्रोग्राम ये है कि सैलाब मुतासिरीन। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी आज हमारे साथ ख़ास बातचीत करने के लिए मौजूद है जमीयतुल उलमा हिंद सूबा उत्तराखंड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना शराफत अली साहब। आप सबको मालूम है कि पंजाब में सैलाब मुतासिरीन की भारत के मुसलमानों ने बड़े पैमाने पर जमीयतुल उलमा हिंद ने बहुत बड़े पैमाने पर मदद की है। जमीयत के कारकुनान हमारे साथ मौजूद है। मौलाना अरशद मदनी साहब सदर जमीयतुल उलमा हिंद का अब क्या पैगाम है, आगे जमीयतुल उलमा हिंद क्या बड़ा कदम उठाने जा रही है, पूरी जानकारी पूरी तफसीलात के लिए आज हम बात कर रहे हैं मौलाना शराफत अली साहब से। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना थोड़ा तफसील से बताइएगा आगे जमीयत का क्या कदम है। जमीयत ने मौलाना अरशद मदनी साहब ने लोगों से क्या अपील की है और आगे क्या कदम उठाने जा रही है पंजाब सैलाब मुतासिरीन के लिए, क्योंकि अब तक तो राशन की किटें बहुत ही बड़ी मिक़दार में वहाँ पर पहुँचाई जा चुकी है। अब आगे किस चीज़ की ज़रूरत है, आगे क्या प्लान है, तफसील से थोड़ा सा हमारे नाज़रीन और सामीन को बताइए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। सबसे पहले तो मैं तमाम मुसलमानों का और ख़ुसूसन उत्तराखंड के रहने वाले मुसलमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने सैलाब के इन हालात में इंसानियत की बुनियाद पर माशाअल्लाह दिल खोल कर जान से माल से हर एतबार से कुर्बानी दी है। अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए और ये इंतहाई काबिल क़द्र बात है। अब सूरत हाल ये है कि कल मेरी बात पंजाब जमीयतुल उलमा के ज़िम्मेदारान से हुई थी, तो साथियों ने यह बतलाया कि सामान की अब ज़रूरत नहीं है। जो सामान लोगों ने इकट्ठा कर लिया या ख़रीद लिया उसको तो भिजवा दें, बाकी आगे और सामान ना ख़रीदें और ना इकट्ठा करें, चूँकि जो हंगामी ज़रूरत थी अल्हम्दुलिल्लाह वो पूरी हो गई है। मुल्क के गोशे गोशे से और ख़ुसूसन आसपास के ज़िलों से और सूबों से अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने अपने दरवाज़े खोल दिए और सामान गल्ला हर चीज़ बहुत पहुंचाई है। अब जमीयतुल उलमा का हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी दामत बरकातुहुम की जानिब से पैगाम ये है और प्रोग्राम ये है कि सैलाब मुतासिरीन के जिनके घर टूट गए, जिनके जानवर बह गए, जिनकी फसलें तबाह हो गई या जिनका कोई और नुकसान हुआ है, उन तमाम का जमीयतुल उलमा की टीमें जाकर जब रास्ते साफ़ हो जाएंगे और अच्छे हो जाएंगे तो हर हर गांव में जाके हर हर बस्ती में जाके सर्वे करेंगे और सर्वे के अंदर जो नुकसानात लोगों के हुए हैं उनको वो नोट करेंगे और नोट करने के बाद में फिर पूरे इलाके को सेक्टरों में और इलाकों में तकसीम करके वो जैसी जमीयतुल उलमा की हिम्मत है और जैसी उसकी हैसियत है और जितनी उसके अंदर वसअत है उसके मुताबिक ज़रूरतमंदों तक पहुँच के उनकी मदद करेंगे। और यही मुस्तकिल मदद है। हंगामी ज़रूरत तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पूरी हो गई है। अब असल ज़रूरत यही है कि जब वहाँ के हालात सही हो जाएं, रास्ते सही हो जाएं, तो वहाँ टीमें जाएं और एक एक घर में जाके जायज़ा लें कि किसका नुकसान क्या है। माशाअल्लाह जमीयतुल उलमा को पूरे मुल्क के अंदर इस मामले में बड़ा तजर्बा है। जहाँ भी सैलाब आता है, जहाँ भी अल्लाह ना करे फसादात होते हैं, तो जमीयत के वर्कर वहाँ काम करते हैं। और हज़रत मौलाना सैयद अरशद साहब दामत बरकातुहुम की हिदायत भी इस वक्त यही है कि पैसा इकट्ठा किया जाए और मुस्तकिल काम किया जाए, यानी तामीरी काम मुस्तकिल। जहाँ जहाँ जैसी ज़रूरत हो सर्वे के मुताबिक, रिपोर्ट के मुताबिक फिर वहीं उस तरह की इमदाद को पहुँचाया जाए। अब जो सड़कों पर लोग खड़े हैं या इधर उधर लोग खड़े हैं, माशाअल्लाह लोगों ने बहुत कुछ दे दिया है। अब वहाँ से ख़ुद भी इनकार आ रही है, बहुत से लोग इलाके के गए हैं और अपना सामान फिर उनको वापस लाना पड़ा या इधर उधर देना पड़ा। तो अब मेरी तमाम उत्तराखंड के रहने वालों से ख़ास तौर से ये दरख्वास्त है कि जो सामान इकट्ठा कर लिया पहले या ख़रीद लिया अब तक, उसको तो वो पहुंचा दे
یا تو مالیر کوٹلا جمعیت کا دفتر ہے وہاں پہنچا دے، یا لدھیانے کے اندر جمعیت کا دفتر ہے وہاں پہنچا دے، اور یا ضرورت مندوں تک پہنچ سکتے ہو تو وہاں پہنچا دیں۔ باقی اب نئے سرے سے سامان نہ لے اور نہ خریدیں نہ اکٹھا کریں، البتہ نقد رقومات جمع کریں، اور نقد رقومات کو بھی جمعیت العلماء کے فنڈ میں جمع کریں۔ جمعیت العلماء اتراکھنڈ کا فنڈ ماشاءاللہ مدرسہ دارالعلوم اسدیہ اکڑ خرد کے اندر جمع ہو رہا ہے۔ آپ حضرات اپنے پورے اطمینان کے ساتھ وہاں اپنا فنڈ لائیں، اپنی بستی کی طرف سے لکھوائیں اور رسید حاصل کریں جمعیت العلماء کی۔ الحمدللہ جو ساتھی آ رہے ہیں ان تمام کو جمعیت کی رسید کاٹ کے دی جا رہی ہے کہ فلاں بستی سے اتنی مدد جمعیت کے فنڈ کے اندر آئی ہے سیلاب زدگان کے لیے، اور ماشاءاللہ آپ حضرات کی رقومات کو جمعیت العلماء سلیقے سے اور طریقے سے خرچ کرے گی متاثرین کے اوپر۔ اچھا مولانا، جیسے آپ نے بتایا ہے لوگ آپ کے پاس رقم لے کے آ رہے ہیں، تو بہت لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، اور آپ مسجد کے ائمہ حضرات سے، علماء حضرات سے کچھ اپیل کرنا چاہیں گے کہ کوئی اس طرح کی مہم چلائے تاکہ جمعیت کے فنڈ میں ایک بڑی تعداد میں پیسہ اکٹھا ہو جائے، کیونکہ جمعیت علماء صوبہ اتراکھنڈ نے 50 لاکھ روپے دینے کا بھی اعلان کر رکھا ہے، تو اس تعلق سے کچھ اپیل کریں گے لوگوں سے؟ اس تعلق سے میں اپنے تمام ائمہ حضرات سے، علماء کرام سے اور دیگر سیاسی اور سماجی ذمہ داران سے درخواست کروں گا کہ آپ حضرات کی امداد اور مدد صحیح طریقے سے خرچ ہو جائے، اس کے لیے جمعیت العلماء سے بہتر پلیٹ فارم کوئی ہمارے پاس میں نہیں ہے۔ جمعیت العلماء پورے ملک کے اندر، جیسے کیرالہ کے اندر سیلاب آیا تھا تو جمعیت العلماء نے جن لوگوں کے مکانات بہہ گئے تھے، ڈوب گئے تھے، منہدم ہو گئے تھے، ان لوگوں کو مکانات بنا کر دیے، اور اس میں مسلمانوں کو بھی دیے، عیسائیوں کو بھی دیے اور ہندوؤں کو بھی دیے۔ چونکہ جمعیت العلماء بلا تفریق مسلک اور مذہب کے کام کرتی ہے، انسانیت کی بنیاد پہ کام کرتی ہے، تو انشاءاللہ یہاں پنجاب کے اندر بھی جن لوگوں کے گھر منہدم ہو گئے اور جن کے جیسے جیسے نقصانات ہیں، جمعیت العلماء ان کا پورا سروے کر کے اور اسی کے مطابق پھر وہاں کام کرے گی۔ اس لیے میں تمام اتراکھنڈ کے رہنے والوں سے اور خصوصاً ذمہ داران سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنی امداد کو، اپنی مدد کو، اپنے پیسے کو، اپنے فنڈ کو جمعیت العلماء کے یہاں جمع کریں اور جمعیت العلماء سے اپنی رسید لے لیں۔ انشاءاللہ پورے ملک کے اندر جمعیت کو تجربہ ہے، اور جمعیت العلماء سے بہتر پلیٹ فارم ہمارے پاس میں نہیں ہے۔ ہم اپنے فنڈ کو وہاں جمع کرا کے اطمینان سے ضرورت مندوں کے اندر خرچ کرائیں۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ مولانا شرافت علی صاحب نے تمام باتیں رکھی ہیں، اور جہاں پر فنڈ جمع ہو رہا ہے جمعیت علماء ہند صوبہ اتراکھنڈ کا، مولانا صاحب نے بتا دیا ہے، مدرسہ دارالعلوم اسدیہ اکڑ خرد ضلع ہریدوار میں جمع ہو رہا ہے۔ تمام دیکھنے والوں سے اپیل ہے کہ اس بات کو آگے بڑھائیں، اور اپنا فنڈ جو بھی آپ اکٹھا کر رہے ہیں، جمع کر رہے ہیں دارالعلوم اسدیہ اکڑ خرد میں، جہاں پر فی الحال فنڈ جمع ہو رہا ہے، وہاں پر پہنچنے کی کوشش کریں، فنڈ جمع کریں اور اپنی جمعیت کی رسید ضرور حاصل کریں۔ آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اس بات کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائے۔ مولانا ارشد مدنی صاحب، جمعیت علماء ہند کا ایک بڑا پیغام، بڑا اعلان آپ تک ہم نے پہنچا دیا ہے۔ آپ اس بات کو دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا آپ ڈاکٹر ہیں، اپنا کلینک، ہسپتال یا میڈیکل اسٹور چلاتے ہیں؟ پیش ہے میڈیکل لائن کے لیے ایک قابل اعتماد نام، جبہ اینڈ زیاد فارماسیوٹیکلز۔ یہاں اسپتالوں، کلینکس اور میڈیکل اسٹورز اور دوائیوں کی ایجنسی کے لیے اعلیٰ معیار کی دوائیاں آپ کی تمام ضروریات کے لیے یہ کمپنی آپ کو ہول سیل ریٹس پر اعلیٰ معیار کی دوائیاں فراہم کرتی ہے۔ کمپنی سے جڑے اسکرین پر آپ کو کمپنی کے نمبرات ہم دکھا رہے ہیں، آپ کانٹیکٹ کیجئے اور صرف 8 مہینوں میں اپنی مسلسل خریداری پر پائے شاندار تحائف جیسے کار، ایکٹیوا اور بہت بڑے بڑے تحفے۔ یہ موقع مت گوائیے، آج ہی جبہ اینڈ زیاد فارماسیوٹیکل سے رابطہ کریں اور ایک بہتر مستقبل کی طرف قدم بڑھائے۔